यो माल कमेने तू सगफलत दे अंदर आ गयो हत्ता जरू तो मुल मकाबिर हत्ता के तू सब कब्रें दे अंदर पहुंच गयो हत्ता के थको मौत वाके हो गई है। इसी माल को कमेने कमेने इसी माल को इकट्ठे करे ने करे ने तू सा नमाजे को छोड़ दिते इसी माल को कमेने कमेने तू सा लोग ने मैं अल्लाह दे कुरान को छोड़ दिते इसी माल को कमेने कमेने लोग ने दीन इस्लाम को छोड़ दिते इसी सूरत दे अंदर भी अल्लाह करीम ने इसी बात का तज़किरा फरमाया उस बंदे दे वास्ते भी हलाकत है उस बंदे दे वास्ते भी नाकामी है उस बंदे दे वास्ते भी बर्बादी है अल्लज़ी जमा मालूं अदद जरा बंदा अपने माल को इकट्ठे करे ने ते गिन गिन के रख दे अगो अल्लाह करीम ने ऐलान फरमाए यह सब अन्न माला हो अखलादा ये बंदा समझ दे कि इहो माल इह दौलत इहो पैसा मैं को हमेशा हमेशा जिंदा रखने वाला है। अल्लाह करीम ने फरमाए नहीं नहीं कल्ला हरगिज नहीं मेरा बंदा तू समझ दे मैं लोगे दे ऐब तलाश करे ना ते लोगे दे ऐब दुनिया दे लोगे दे अंदर दसे ना मैं गीबत करे ना मैं ताना जनी करे ना मैं बड़ा समझदार ते दना तू समझ दे मैं माल इकट्ठे करे ना मैं बड़ा सियाना ते दना मैं कामयाबा। अल्लाह करीम ने फरमाया कल्ला हरगिज नहीं हरगिज नहीं जेरे लोग लोगे दे ऐब तलाश करे ने होवन गीबत करे ने होवन ताना जनी करे ने होवन अपने माल को इकट्ठे कर कर के जमा करे ने होवन अल्लाह करीम ने फरमाया ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین اے دنیا خینات دے لوگو اے کتاب ذالک الکتاب اے کتاب لا ریب فیہ اس کتاب دے اندر کوئی شک نہیں اس کتاب دے اندر کوئی شک نہیں لا ریب فیہ دنیا دے اندر अगर किसी इंसान दी लिखी हुई किताब उठाऊं ते जिस वक्त शुरू दे अंदर उनको पढ़िया मन्ये ते पहले ही सफे दे अंदर मुसन्निफ लिख दे कि इस किताब दे अंदर किसी सफे ते किसी लैन दे अंदर अगर किसी अल्फाज दे अंदर कोई गलती होवे किसी बात दे अंदर या किसी जुमले दे अंदर ए फलां नंबर इनो ते राबता करके आगाही रियो ताकि जिस वक्त वला किताब लिखी वंजे ते इस गलती दी तसही की दी वंजे सही की दी वंजे लेकिन कुरान वंजा जिस वक्त कुरान पाक को उठाया वंजे ते सूरतुल बकरा दी तिलावत की दी वंजे पहली ही आयत दे अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ऐलान फरमाए ओ दुनिया खैनात दे लोगो जालिकल किताबो ए ओ किताब है ला रैब फी जिस किताब दे अंदर कोई शक नहीं जिस किताब दे सिपारे दे अंदर किसी जगह ते कोई शक नहीं जिस किताब दी किसी सूरत दे अंदर शक नहीं जिस किताब दी किसी आयत दे अंदर कोई शक नहीं बल्कि हुदल्लिल मुत्तकीन एक किताब लोगों दे वास्ते हिदायत है एक किताब लोगों दे वास्ते बायसे रहमत है एक किताब लोगों दे वास्ते बायसे शिफावी है एक किताब लोगों दे वास्ते बायसे नसीहती है। मेरे अजीज साथियों मैं दसना चाहना असा को चाहिदा है इस किताब नाल मोहब्बत करूं अल्लाह दे नबी यह किताब कुरान पाक सुने हैं ते लोग ईमान घेनंदे हैं मेरे पैगंबर दे सहाबा इसी किताब दी तिलावत करना ते मेरे अजीज साथियों अल्लाह दे रहमत वाले फरिश्ते ना नज़ूल होना हा मेरे नबी दे सहाबा अगर इसी किताब दी तिलावत करना हा ते एक किताब बैसे शिफा भी साबित होनी है क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया या अय्युहन नास कद जाअतकुम मौइज़तुम मिर रब्बिकुम व शिफाउन लिमा फिस्सुदूर लोगों एक किताब बैसे नसीहत भी है एक किताब बैसे शिफा भी है आओ ते सही इस किताब दे नाल इन नाल मोहब्बत ते रखो बल देखो थारी जिंदगी दे अंदर थारे घरें दे अंदर किए रहमतें दा नज़ूल होंदे किवें बैसे हिदायत बनदी है किताब तुसा ते सारे वास्ते इस किताब दी एक छोटी जी सूरत है मैं बतौर नसीहत अपने वास्ते ते तुसा हज़रात दे सामने उस सूरत दी तिलावत करके अपनी बात को खत्म करे सा अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस किताब को सारे वास्ते बैसे हिदायत बनाए
بایسے رحمت بنائیں اگر ایک کو اساں سمجھوں تے یقینا ساری زندگیاں سور سکدن اساں کامیابی دے ہم کنار ہو سکدے ہیں ایک چھوٹی جی صورت آخری سپارے دے اندر اللہ کریم نے اعلان فرمایا فرمایا ویل لکل ہمزہ لمزہ اس سورت سارے واسطے باعث ہدایت ہے بس یہ سورت سمجھا کہ میں اپنی گفتگو ختم کرے توجہ میری طرف رکھنی کہ اللہ کریم نے اس سورت دے اندر سارے واسطے کیا پیغام بھیجیے کیا نصیحت بنائی ہے فرمایا ویل لکل ہمزۃ لمزۃ الذی جمع مالا وعددا يحسب أن ما له أخلد كلا لينبذن في الحطمة اللہ کریم نے اس سورت دے اندر تمام دنیا کائنات دے لوگوں دے واسطے نصیحت فرمائی ہے اللہ کریم نے فرمایا ویل لکل ہمزۃ لمزۃ اے دنیا کائنات دے لوگو ویل لکل ہر اس بندے دے واسطے ویل بربادی ہے ہلاکت ہے اللہ کنے لوگوں دے واسطے بربادی ہے کنے لوگوں دے واسطے ہلاکت ہے کنے لوگوں دے واسطے ناکام اللہ کریم نے فرمایا ہمزۃ لمزۃ او لوگ جڑے دنیا دے اندر لوگوں دے عیب تلاش کریں دن او لوگ جڑے دنیا دے اندر لوگوں دے تانا زنی کریں دن او لوگ جڑے محفل دے اندر بہ کے دنیا کائنات دے لوگوں دے عیب ودے گلیں دے ہونن عیب بیان کریں دے ودے ہونن عیب تلاش کریں دے ودے ہونن اس بندے دے واسطے بھی ہلاکت ہے تے اس بندے دے واسطے بھی ہلاکت ہے جڑے لوگ لوگوں دے غیبتہ کریں دن محفلیں دے اندر بہ کے اگر کوئی محفل لگی ہوئے اے عیب تلاش کریں دن عیب سنیں دن عیب گھلیں دن عیب ٹوٹ لیں دن ودے ہونن تے ایک دوسرے دی غیبت کریں دن انہیں لوگوں دے واسطے بربادی تے ہلاکت ہے تے دوسرا او بندہ اللہ کریم نے فرمایا الذی جمع مالا وعددا او بندہ جرا دنیا دے اندر مال کو جمع کریں دے مال کو جوڑ جوڑ کے رکھدا وداؤں نے مال کو اکٹھے کریں دے تے گن گن کے رکھدا وداؤں نے اس بندے دے واسطے بھی ہلاکت ہے اس بندے دے واسطے بھی ناکامی ہے اس بندے دے واسطے بھی بربادی ہے بلکہ اللہ کریم نے قرآن پاک دے ایک دوسرے مقام تے بھی اعلان فرمائے الحاکم التکاثر حتی زرتم المقابر او لوگو تسا آدے ہو سادا مال فلاں بندے کنے زیادہ ہوئے سادا مال فلاں بندے کنے زیادہ ہوئے اسی حرص نے تو کو برباد کر دیتے اسی حرص نے تو کو ہلاک کر دیتے یو مال کمینے تسا غفلت دے اندر آ گئے ہو حتی زرتم المقابر حتی کہ تسا قبریں دے اندر پہنچ گئے ہو حتی کہ تو کو موت واقع ہو گئی ہیں اسی مال کو کمینے اسی مال کو اکٹھے کرینے تو سا نمازیں کو چھوڑ دیتے اسی مال کو کمینے تو سا لوگ انہیں میں اللہ دے قرآن کو چھوڑ دیتے اسی مال کو کمینے تو سا لوگ انہیں دین اسلام کو چھوڑ دیتے اسی صورت دے اندر بھی اللہ کریم نے اسی بات دا تذکرہ فرمایا اس بندے دے واسطے بھی ہلاکت ہے اس بندے دے واسطے بھی ناکامی ہے اس بندے دے واسطے بھی بربادی ہے الذی جمع مالا وعددا جڑا بندہ اپنے مال کو اکٹھے کریں دے تے گن گن کے رکھ دے اگو اللہ کریم نے اعلان فرمایا یحسب ان مالہ اخلدا یہ بندہ سمجھ دے کہ ایہو مال ایہا دولت ایہو پیسہ میں کو ہمیشہ ہمیشہ زندہ رکھن والے اللہ کریم نے
फरमाए नहीं नहीं कल्ला हरगिज नहीं। मेरा बंदा तू समझ दई मैं लोगे दे ऐब तलाश करे ना ते लोगे दे ऐब दुनिया दे लोगे दे अंदर दसे ना। मैं गीबत करे ना मैं ताना जनी करे ना मैं बड़ा समझदार ते दना तू समझ दई मैं माल इकट्ठे करे ना मैं बड़ा सियाना ते दना मैं कामयाबा। अल्लाह करीम ने फरमाया कल्ला हरगिज नहीं हरगिज नहीं। जेरे लोग लोगे दे ऐब तलाश करे ने होवन गीबत करे ने होवन ताना जनी करे ने होवन अपने माल को इकट्ठे कर करके जमा करे ने होवन अल्लाह करीम ने फरमाया इन्हें लोगों के वास्ते बर्बादी है इन्हें लोगों के वास्ते हिदायत है। ए रब्बे कायनात इन्हें लोगों के वास्ते हिदायत नहीं नाकामी ते बर्बादी। कैसी नाकामी कैसी बर्बादी है। अगो अल्लाह करीम ने फरमाया कल्ला लयुंबज़न्ना फिल हुतमा इन्हें सारे लोगों को मैं अल्लाह करीम हुतमा वादी दे अंदर दाखिल करे सा। हुतमा वादी दे अंदर हुतमा वादी क्या है किस वादी का नाम है। अगो अल्लाह करीम ने इन्हें तारुफ भी फरमाया फरमाया वमा अदराका मल हुतमा लोगो थाको क्या मालूम थाको क्या पता वादी हुतमा क्या चीज है। अल्लाह करीम फरमाने नारुल्लाहिल मुकदा ए मैं अल्लाह करीम दी भड़काई हुई आगे अल्लती तत्तलिउ अलल अफ़्सिदा ये ऐसी आगे ये ऐसी जहन्नम दिवादी है जिस वक्त इन्हें लोगों को इस हुतमा वादी दे अंदर दाखिल किया वैसे अल्लाह करीम फरमाने ने ऐसी आगे अल्लती तत्तलिउ अलल अफ़्सिदा इर पहुंच दी इंसान दे दिले तक पहुंच वैसे। हजरात दुनिया दे अंदर किसी बंदे को आग लगे ते ओ दिल ते नहीं पहुंचदी होनी पहले ही इंसान दी रूह परवाज होवेंदी है पहले ही बंदा फौत होवेंदे। अल्लाह करीम ने फरमाया जिस वक्त इन्हें लोगों को वादिए होता मा दे अंदर दाखिल किया वैसे ये आग लगदी लगदे हत्ता के दिल तक पहुंच वैसे लेकिन इंसान दी रूह परवाज ना हो से इंसान को मौत ना आ सकसी इन्हें लोगों की सजा है। अल्लाह करीम ने फरमाया जेरा बंदा ताना जनी करे जेरा बंदा लोगों के ऐब तलाश करे ना होए जेरा बंदा गीबत करे ना होए जेरा बंदा अपने माल को इकट्ठे कर करके रखदा होए जे समझदा होए कि ए मैं कुमाल हमेशा हमेशा जिंदा रख सी मैं अल्लाह करीम होता मां वादी दे अंदर दाखिल कर दे सा ए मैं अल्लाह करीम दी जलाई ते भड़काई हुई आगे अल्लाह ती तत्तलियो अलल अफीदा और इहा लागो इहा आग उन्हें बंदे दे दिले तक पहुंच वैसी ते उन्हें लोगें ते मौत भी वाके ना हो सी। ये कुरान सारे वास्ते हिदायत है इस सूरत के ने पता ही चल दे कि आज तो बाद असा या साहब अपने नाल वादा करूं कि कहीं दी गीबत नहीं करनी कहीं दी उते ताना जनी नहीं करनी कहीं दी गीबत नहीं करनी। अल्लाह करीम ने फरमाया यगतब बाज़ुकुम बाज़ा लोगो था को क्या हो गए तुस एक दूसरे ने गीबत क्यों कर रहे वे आयो हिब्बु अहदुकुम अन याकुला लहम अखीही मैतन फकरहतुम क्या था को ये बात महबूब है क्या ये बात पसंद है थोड़े सगे भाई दी सके भाई दी लाश रखी होवे मुर्दा ते तुसा उंदा गोश्त खाओ इथो को बात महबूब है फकरह तुम तुसा कराहत हासिल करेंदे हो ना पसंदीदा समझदे हो बल्कि में एक दूसरे दी गीबत ना कीती करो चुगलियां ना कीता करो जासूसियां ना कीता करो बल्कि अल्लाह दे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मन कान यूमिनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिर फलयकुन खैरन औ लियस्मुत लोगो अगर तुम्हारा अल्लाह ते ईमान है क़यामत ते नहीं ते ईमान है तुम्हारे वास्ते इस जरूरी है या ते खैर दी बात आखो अच्छी गुफ्तगु करो या ते खामोशी रह मनो मन सामता ना जा जरा बंदा खामोशी इख्तियार करे ने वो कामयाब है। इस सूरत के ने पता चल दे मेरे अजीज साथियों अजीज दोस्तों कि कहीं दी गीबत नहीं करनी चुगली नहीं करनी इदी बहुत बड़ी सजा है। अल्लाह के ने दुआ करे ने अल्लाह करीम अस सारे को अमल करने दी तौफीक अता फरमावे आमीन व आखिर दुआवाना अनिल हमदुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।